ट्रंप की मुलाकात होती है नेटो के सरबराह के साथ, तो रशिया ऑटोमेटिकली इस जंग का हिस्सा बन जाएगा नेटो की वजह से। ईरान में बिलियंस डॉलर की इन्वेस्टमेंट है भारत की, जो पाकिस्तान के काम आ रही है। अमेरिका और इसराइल और नेटो, ये सारे लोग परेशान इस वजह से भी हो गए हैं कि पाकिस्तान एक बड़ी पावर के तौर पे मर्ज करके आगे आ गया है। अमेरिका को समझ ही नहीं आती कि पाकिस्तान उनके साथ क्या किया गया। यानी पाकिस्तान ने एक तो सऊदी अरब को ईरान से नहीं लड़ने दिया, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जुल्फ़िकार रात एक नए वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, ईरान अमेरिका जंग, सालसी भी हवा में उड़ गई और सालस भी परेशान, दोनों ग्रुप भी गुथम गुथा। ईरान के अमेरिका के ऊपर हमले और अमेरिका के ईरान के ऊपर हमले। ईरान ने अभी तक क्लेम किया है कि वो 85 मकामात जो अमेरिका के मिडल ईस्ट के अंदर है उसको उन्होंने टारगेट किया है, जबकि अमेरिका भी पे दर पे हमले ईरान के अंदर जगह जगह कर रहे हैं। वजह क्या बनी, स्पाइलर ने क्या काम दिखाया और क्या ये जंग में अब भारत भी कूद रहा है, और क्या ये जंग पाकिस्तान तक फैल रही है, और क्या इस जंग में नेटो इसका हिस्सा बन गया है, तो क्या रशिया तक ये जंग फैलेगी। ये बहुत ही अहम गुफ्तगू है आज जो मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं, और कुछ फैक्ट्स आपके सामने रखूंगा जिसको जानकर आप खुद इस नतीजे पर पहुंच जाएंगे कि पाकिस्तान ने बहुत बचने की कोशिश की, लेकिन अब यह जंग पाकिस्तान तक आ रही है। नाज़रीन, ट्रंप की मुलाकात होती है नेटो के सरबराह के साथ, और इसमें रोल प्ले करते हैं नेतन्याहू, इसमें रोल प्ले करते हैं यूके, इसमें रोल प्ले करते हैं कुछ और इंपॉर्टेंट कंट्रीज, और वहां पे कुछ मामला तय होते हैं, कुछ गिव एंड टेक किया जाता है, क्योंकि ट्रंप गिव एंड टेक का मास्टर है। और ट्रंप की जो सबसे मकबूल किताब है, वैसे 8-9 किताबें उन्होंने लिखी हैं, वो डील के हवाले से जो सबसे बड़ी किताब है, जिसमें वो कहते हैं कि मैं डील का मास्टर हूँ, वो किताब सबसे ज्यादा मशहूर है। तो डील के ज़ाहिर वो मास्टर हैं, तो उन्होंने ट्रंप के साथ, यूरोप के साथ एक सीधी सीधी डील की है, जो एनर्जी की डील है, जो ऑयल की डील है, और उसमें उनके साथ तल्लुकात उन्होंने इस्तवार किए हैं। और चूंकि उनका ईरान के साथ जो तनहा लड़ाई का एक मामला था, उसमें बड़ी कुट पड़ी उन्हें, तो उनको बड़ा शिद्दत से एहसास हुआ कि नेटो के बगैर और बगैर किसी मशवरे के अकेला वो जंग के अंदर कूदा, तो उसका ये नतीजा निकला। तो अब देर आए दुरुस्त आए वाली बात है, तो उसने नेटो को साथ लिया है। जब नेटो साथ आ जाती है तो इसका मतलब है कि रशिया की जो वार हो रही है विद इन रशिया, उसमें नेटो का बहुत ज्यादा इंटरेस्ट है। लिविंस्की का मिडिल ईस्ट के अंदर इंटरेस्ट है अमेरिका की वजह से, वो अपने ड्रोन दुबई को भी दे रहा है, सऊदी अरब को भी दे रहा है। तो रशिया ऑटोमेटिकली इस जंग का हिस्सा बन जाएगा नेटो की वजह से। और इसमें अमेरिका ये कह रहा है, अमेरिकन एजेंसीज ये कह रही हैं कि रशिया मुसलसल सपोर्ट कर रहा है ईरान को, और जिन दिनों में ईरान में थोड़ी सी बेहतरी हुई है, ईरान ने अपने लोग भेजने शुरू कर दिए हैं रशिया की मदद के लिए। तो नेटो को इसका बड़ा गुस्सा है नेटो को, और नेटो इस पे जाग पड़ा है। और नेटो ने ट्रंप के साथ ये जो गठजोड़ किया है, पहले ना और फिर हाँ, इसके पीछे बेसिकली रशिया का रिवेंज भी है, और जो नेटो के साथ वहां पे रशिया कर रहा है, वो सारा रिवेंज इसमें शामिल है। भारत चूंकि ये सारी लड़ाई में बहुत ही जलील हुआ है और बहुत ही आइसोलेट हो गया है, तो अब भारत भी इसराइल के साथ मिलके इस सारी जंग का हिस्सा बनने जा रहा है। भारत समझ रहा है कि उसका सारी स्पेस पाकिस्तान ले गया है, बांग्लादेश उसके मिडल ईस्ट के अंदर, सऊदी अरब के अंदर, कतर के अंदर, और खासकर ईरान के अंदर। ईरान में बिलियंस डॉलर की इन्वेस्टमेंट है भारत की, जो पाकिस्तान के काम आ रही है। तो भारत अब उस गुस्से की वजह से इस सारी जंग का हिस्सा बनने जा रहा है। पाकिस्तान को एडवांस तौर पे एंगेज कर लिया गया है, यानी बलूचिस्तान के अंदर जो जंग है उसको तेज कर दिया गया है। यानी ये भी इसराइल समझ ले के ओरिएंटेड और भारत ओरिएंटेड थ्रू दुबई, ये पूरा प्लान है जो बीएलए के लोगों को सपोर्ट किया जा रहा है। क्योंकि अजीत डोवल के बारे में फिर खबर आ रही है कि वो दुबई में बैठा हुआ है और दुबई से वो ऑपरेट कर रहा है इस सारे मामले को, और बशीर ज़ेब और बीएलए के सारे लीडर्स और बिलियन बिलियन रुपए वहां पे उनके ऊपर फेंके जा रहे हैं, और उनको कहा जा रहा है कि पाकिस्तान को एंगेज करो।
چونکہ بہت ساری ایجنسیز کی رپورٹس ایسی ہیں جو امریکہ کو دی گئی ہیں، امریکن ایجنسیز نے اور اسرائیلی ایجنسیز نے ود پروف، وہ یہ کہتے ہیں کہ پاکستان ایران کو کھڑا رکھے ہوئے ہے، اور جس طرح پاکستان نے وار ویلکم پاکستان کے اندر کیا ایرانیوں کو، اور جس طرح ایران کے اندر پاکستانیوں کو، اور جس طرح یہ اتنا بڑا اجتماع ہوا اور وہاں پہ پاکستان کو ویلکم کیا گیا، تو امریکہ اور اسرائیل اور نیٹو یہ سارے لوگ پریشان اس وجہ سے بھی ہو گئے ہیں کہ پاکستان ایک بڑی پاور کے طور پہ مرچ کر کے آگے آ گیا ہے۔ اسلامی دنیا اب پاکستان کی طرف دیکھنا شروع ہو گئی، ایران کی طرف دیکھنا شروع ہو گئی ہے، مڈل ایسٹ سارا کا سارا ٹرمپ کو احساس ہو رہا ہے کہ اس کے نیچے سے نکل گیا۔ اب ڈالر کو بھی ہٹ پڑے گی، پیٹرو ڈالر کا ایگریمنٹ بھی ختم ہو گیا، اور مڈل ایسٹ سے اس کو نکلنا بھی پڑے گا۔ تو یہ ملٹیپل چیزیں ہیں کہ جب امریکہ مڈل ایسٹ کے اندر پھینٹی کھاتا ہے ایران سے، اور پیچھے پاکستان چپ کر کے کام ڈال دیتا ہے، تو یہ ساری کہانی میں امریکہ کو سمجھ ہی نہیں آتی کہ پاکستان ان کے ساتھ کر کیا گیا۔ یعنی پاکستان نے ایک تو سعودی عرب کو ایران سے نہیں لڑنے دیا، دوسرا اپنے آپ کو بچایا، تیسرا ایران کو بچایا، چوتھا وہاں سے امریکہ کی کٹ لگوائی، اسرائیل کو ذلیل کروایا، دونوں کا برم ختم کروایا، اور ایران ایک بڑی طاقت کے طور پہ ابھر کے سامنے آیا۔ چونکہ پاکستان یہ سمجھتا ہے کہ ایران کا کھڑے رہنا بیسیکلی پاکستان کا کھڑے رہنا، ایران کی سروائیول پاکستان کی سروائیول۔ تو یہ ساری چیزیں انہوں نے آبزرو کی ہیں کہ یہ تو بہت بڑی گیم ہوگی ہمارے ساتھ، یعنی فیلڈ مارشل تو ہمیں بہت بڑی گیم کر گیا۔ اب آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ فیلڈ مارشل کے ریمینس کی باتیں نہیں ہو رہی، یعنی ٹرمپ صاحب جو ہر تقریر میں ہر بات میں وہ فیلڈ مارشل کی بات کرتا تھا، اب وہ نہیں کر رہا۔ تو یہ بیسیکلی لڑائی جو ہے اب بھارت کو تھپکی دی گئی ہے امریکہ کی طرف سے۔ بھارت پاکستان کو انگیج کرے گا، ایک طرف سے افغانستان انگیج کرے گا، بلوچستان کے اندر افراتفری کو پھیلایا جائے گا۔ آج ڈی جی آئی ایس پی آر نے واضح بھی کیا ہے، دو ٹوک میسج بھی دیا ہے، زیرو ٹالرنس کی بات بھی کی ہے، اور تازہ ترین جو پچھلے 24 گھنٹے 36 گھنٹے ہیں اس میں 50 سے زیادہ 60 سے زیادہ دہشت گرد مارے گئے ہیں، 44 سے زیادہ ہمارے اپنے جوان شہید ہو گئے ہیں۔ تو یہ ایک بہت بڑا نمبر ہے، یعنی گمسان کی جنگ چل رہی ہے۔ کئی ڈسٹرکٹس ہیں جہاں پہ ایڈمنسٹریشن نہیں جا پا رہی، اور کئی سڑکیں ایسی ہیں جو بی ایل اے نے بلاک کی ہوئی ہے۔ بس اس سے زیادہ میں آگے نہیں بڑھ سکتا۔ تو یہ ساری جو سچویشن ہے، اس ساری سچویشن پیدا کی گئی ہے تاکہ پاکستان کو اپنی پڑ جائے، چائنا پاکستان کے تھرو مدد نہ کر سکے۔ اور یہ ذہن میں رکھیے گا کہ چائنا جتنی مرضی ایران کی مدد کرنا چاہے وہ صرف پاکستان کے تھرو کر سکتا ہے۔ پاکستان اگر ڈسٹرب ہے، پاکستان کے راستے ڈسٹرب ہیں، بلوچستان ڈسٹرب ہے، سی پیک ڈسٹرب ہے، تو ایران کی مدد زیادہ نہیں ہو سکتی، یہ ذہن میں رکھیے گا۔ تو اس لیے یہ سارا جو ایک فیلڈنگ لگائی گئی ہے، ایران کو تھوڑا تنہا کر کے مارنے کا پروگرام بنایا گیا کہ ایران ایک بڑی طاقت بن گیا، اور ایران آگے مشورے یہ دے رہا ہے کہ جی اسلامی نیٹو بنائی جائے۔ تو امریکہ بھی اپسیٹ ہے کہ بھئی ساری میں نے جوتے بھی کھا لیے، میں ذلیل بھی ہو گیا، میں نے شکست بھی کھا لی، اور کچھ کسی حد تک تسلیم بھی کر لی، اسرائیل بھی ذلیل ہو گیا۔ اس ساری کہانی میں پاکستان ایک بڑی طاقت بن کے ابھر گیا، ایران بڑی طاقت بن کے ابھر گیا، اور مڈل ایسٹ سارا کا سارا میرے نیچے سے نکل گیا، اور اب مڈل ایسٹ سے مجھے نکلنا بھی پڑے گا۔ تو یہ بیسیکلی ایک بہت بڑا صدمہ ہے اسرائیل کے لیے، امریکہ کے لیے۔ یعنی جب امریکہ نے پچھلے دنوں اسرائیل کو کہا کہ جی میں سعودی عرب میں نہیں جا پا رہا، کویت قطر شطر سے بھی مجھے تھریٹ ہے، اور وہاں پہ حملے ہو رہے ہیں، تو میں اپنے جہاز اسرائیل کی ایئرپورٹ پہ سارے لینڈ کرنا چاہتا ہوں، یعنی پارک کرنا چاہتا ہوں۔ تو اسرائیل نے کہا جی ہمارے پاس اتنی جگہ نہیں ہے، آپ اس کو واپس ہی لے جاؤ تو بہتر ہے۔ تو پھڈا بھی ایک طرح سے پڑ گیا۔ تو بیسیکلی اب اسرائیل اور امریکہ ایک اس لڑائی کو اپنی سروائیول کی لڑائی بنا کے نیٹو کے ساتھ مل کے آگے بڑھ رہا ہے۔ تو اب آگے کیا ہوگا کہ چائنا بھی اس میں گھسے گا، رشیا بھی اس کا حصہ بنے گا، انڈیا بھی بنے گا، اسرائیل بھی بنے گا، پاکستان کو بھی بننا پڑے گا نہ چاہتے ہوئے۔ تو اب بہت ساری چیزیں جو خاموش تھی، بہت سارے باتیں جو نہیں ہو پا رہی تھی، وہ ساری باتیں ہوں گی۔ تو آگے چل کے یہ لڑائی جو ہے، یہ لڑائی ایک انٹرنیشنل ایک ورلڈ وار کی شکل اختیار کر سکتی ہے، کیونکہ نیتن یاہو اپنے ایجنڈے سے پیچھے نہیں ہٹ پا رہا، کسی صورت میں نہیں ہٹ رہا۔ جب تک نیتن یاہو نہیں ہٹتا، جو پوری دنیا کے لیے ایک تھریٹ ہے، پوری دنیا کے امن کے لیے ایک خطرہ ہے،
तब तक पूरी दुनिया में अमन कायम नहीं हो सकता। पाकिस्तान का वजूद उनको अच्छा नहीं लग रहा, और टर्की को मैं थोड़ा मिस कर गया। टर्की भी इसके अंदर कूदेगा, और अब टर्की और पाकिस्तान की बारी है। कहा जा रहा है कि टर्की और पाकिस्तान की बारी है ईरान के बाद। लेकिन पाकिस्तान चाह रहा है, टर्की चाह रहा है कि जो लड़ाई पाकिस्तान के अंदर लड़ी जानी है या टर्की के अंदर लड़ी जानी है, वो ईरान के अंदर ही लड़ी जाए तो बेहतर है। तो ये पूरी कोशिश हो रही है कि वहां पे ही इसराइल को और अमेरिका को घेरा जाए। लेकिन अब अमेरिका और इसराइल वहां से निकल के पाकिस्तान और टर्की की तरफ भी जाना चाह रहे हैं। तो ये आने वाले दिनों में जी बड़े सरप्राइजेस होंगे, बड़ी हैरान कुन चीजें सामने आ सकती हैं, क्योंकि अभी तो सालसी सुलसी तो गई खत्म हो। और उसमें यह है कि ट्रंप साहब को जब तक दोबारा जूते नहीं लगेंगे और वो सालसी के ऊपर नहीं आएगा, क्योंकि वो उसी वक्त आता है जब एग्जिट की जरूरत होती है, तब पाकिस्तान को रिक्वेस्ट नहीं करता कि मैनू बचाओ। तो अब मेरा ख्याल है कि उसको और गलतफहमी हो गई है, कुछ लोगों ने उसको और थोड़ा सा मिसगाइड कर दिया है। तो आने वाले वक्त में देखिए जी क्या रिजल्ट निकलता है। आप भी इधर है, मैं भी इधर हूँ, लेकिन ये लड़ाई आगे बढ़ती हुई नजर आ रही है। इसके असरात फिर जैसे पाकिस्तान के ऊपर थे, अवाम के ऊपर थे, लोगों के ऊपर थे, ये पाकिस्तान में भी आएंगे और पूरी दुनिया में जाएंगे। बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू वेरी मच वीडियो को देखने का। आगे दोस्तों में जरूर शेयर कीजिए ताकि बर वक्त आपको एक बैलेंस तजिया और खबर मिल सके।